जी, सवाल पूछा गया है कि कामयाब गोट फार्मिंग क्या है और इसको कैसे कामयाब कर सकते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर 4 ऐसी बातें बताऊंगा जो कि गोट फार्मिंग की बुनियाद हैं, पिलर हैं। अगर आप इन 4 बातों को समझ लेंगे और इन पे काम कर लेंगे तो इंशाल्लाह आप कभी भी नुकसान नहीं उठाएंगे। सबसे पहली बात यह है कि जब भी आप गोट फार्मिंग स्टार्ट कर रहे हैं, अगर आप बड़े पैमाने पे काम करना चाहते हैं तो आपके पास अपनी ज़रूरी ज़मीन जो काबिल काश्त है वो होना ज़रूरी है। नहीं तो कम अज़ कम आपके पास ऐसी ज़मीन ज़रूर मौजूद हो जिसको आप चरागाह के तौर पे इस्तेमाल कर सकें। तो वैसे अगर ये चीज़ नहीं है तब भी आप प्रॉफिट कमा सकते हैं, मुनाफा कमा सकते हैं, लेकिन प्रॉफिट मार्जिन जो मुनाफे की शरह है वो कम हो जाएगी। ऐसे लोगों को भी देखा है जो छतों पे बकरियां रख के उनसे मुनाफा कमा रहे हैं, जो खाली चरागाहों में काम करते हैं कि सुबह शाम एक बंदा भेजते हैं चरागाहों में, सिर्फ उस बंदे के घंटे, उस बंदे का टाइम लगता है, उसको तनख्वाह पे रखा जाता है, उससे भी मुनाफा कमाया जाता है और अच्छा खासा मुनाफा कमाया जाता है। तो जो मेरे प्रिंसिपल्स हैं जो मुझे आज तक समझ आए हैं वो ये हैं कि या तो आपके पास खुली चरागाह हो, जो कि दी बेस्ट ऑप्शन है। अगर आपने दोगली बकरियां रखी हुई हैं, कोई ख़ास किस्म की ब्रीड आपने नहीं रखी हुई, तब तो चराई पे ही आपको काम करना चाहिए। दूसरे नंबर पे अगर आपने कोई अच्छी नस्ल रखी हुई है, किसी एक नस्ल पे आप काम कर रहे हैं, पराजनपुरी पे काम कर रहे हैं, मक्खी चीना पे काम कर रहे हैं, बीतल पे, अमृतसरी पे, अगर आप किसी ख़ास नस्ल पे काम कर रहे हैं और तब आपको आपके पास काबिल काश्त ज़मीन का होना और एक जगह पे टेबल फीडिंग करवाना तब तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरी जो चीज़ है जो आपको समझने की ज़रूरत है वो ये है कि कोई भी काम सीखे बगैर नहीं किया जा सकता। अगर आपने इंजीनियर बनना है तो उसके लिए आपको स्टडी करनी पड़ेगी। अगर आपने डॉक्टर बनना है तब आपको 20 से 22 साल उसके लिए पढ़ना पड़ेगा। आपने एक डेंटर पेंटर बनना है, आपको पहले अपने उस्ताद के नीचे सीखना पड़ेगा। कोई भी काम अगर आप बगैर सीखे करेंगे, आप मुख्तसर वक़्त के लिए तो उसमें से प्रॉफिट कमा लेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं आप ज़रूर वक़्त ऐसा आएगा कि आप फंस जाएंगे। बगैर सीखा, बगैर, कहते हैं कि बगैर उस्तादा ही होता है, लेकिन जो उस्तादों से सबक सीखते हैं तो वो कामयाब होते हैं। अब इसमें ये है कि मैं ये समझता हूँ कि अगर गोट फार्मिंग को आपने सीखना है तो आप कम से कम 2 मौसम आपको सीखने चाहिए। फुल गर्मी का मौसम और फुल सर्दी, एक गर्मियाँ एक सर्दियाँ, और कम से कम एक जो बच्चे पैदा हुए हैं उनको जवान होने तक, पैदा होने से लेके जवान होने का सफ़र जो है ये कम से कम मैं समझता हूँ कि सीखने का होना चाहिए। सीखने के हवाले से पहले भी एक वीडियो में मैंने बात की तो कुछ दोस्तों ने कमेंट किया कि हम कहाँ से सीखें। तो आपको कहीं सीखने के लिए कहीं दूर दराज इलाके में जाने की ज़रूरत नहीं है। आपके अपने एरिया में ही अगर आप सर्च करें तो ज़रूर ऐसे लोग मौजूद होते हैं जिन्होंने 20, 25, 30 बकरियां तो आमतौर पे देहातों में लोगों ने एज ए साइड बिजनेस रखी होती हैं। आप सिर्फ रोज़ाना की बुनियाद के पे उनके पास चक्कर लगाते रहें, थोड़ा थोड़ा टाइम देते रहें। आपको आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें रोज़ाना, अगर आपको एक बात भी नहीं पता चल जाए तो 2 महीने 3 महीने के अंदर आपको 100 बातें नहीं पता चलेंगी। तो ये ही सफ़र है सीखने का, ठीक है। तो ये अगर आप बगैर सीखे करेंगे तो आप ज़रूर कहीं ना कहीं नुकसान उठाएंगे। इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, डिवर्मिंग आती हैं, खून के जो कीड़े होते हैं वो आते हैं, वैक्सीनेशन शेड्यूल्स आते हैं, छोटा मोटा जो बीमारी होगी उसका घर में देसी इलाज, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें, ब्रीडिंग के जो प्रिंसिपल्स हैं वो आपको सीखने पड़ेंगे। तो बगैर सीखे आप ना करें। बहुत आसान काम है, बहुत आसान काम है, लेकिन अगर आप थोड़ा पहले बेसिक नॉलेज ले लेंगे तो तब आपके लिए बहुत आसान है। अगर आपके पास वो बेसिक नॉलेज नहीं होगा तब आपके लिए मुश्किल हो सकती है। तीसरा जो पॉइंट है वो ये है कि लोग बगैर समझे, वीडियो से देखे अपने जानवरों की सिलेक्शन करते हैं। सिलेक्शन ऑफ एनिमल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। किस एरिया में आप काम कर रहे हैं, किस ब्रीड पे आप काम कर रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिस तरह शुरू में मैंने बात की कि अगर आपके पास चरागाहें अवेलेबल हैं और आप दोगली बकरियों पे काम करते हैं तो ये दी बेस्ट ऑप्शन है बगैर आप इन्वेस्टमेंट के। हाँ, कुछ मौसम ऐसा आएगा, बारिश का मौसम हो सकता है, ज़्यादा सर्दी का मौसम हो सकता है, कभी कभार चरागाहें खाली होती हैं, चारा नहीं मौजूद होता चरागाहों में भी, उस मौसम में आपको थोड़ा बहुत हाथ पांव हिलाने पड़ेंगे चाराजात के लिए। लेकिन बाकी जो आपका अरसा है वो आप बगैर इन्वेस्टमेंट के आपने वो सारी बकरियां पालनी हैं। लेकिन अगर आप किसी ख़ास ब्रीड पे काम करना चाहते हैं, आपका टारगेट है
تو آپ کو پھر ٹیبل فیڈنگ کروانی پڑے گی، آپ کو اپنے چارہ جات بھی کاشت کرنے پڑیں گے، ونڈے کے بارے میں بھی سوچنا پڑے گا، باقی جو سپلیمنٹس ہیں ان کے بارے میں بھی آپ کو سوچنا پڑے گا۔ تو اگر آپ جس ایریا میں کام کر رہے ہیں کوشش کریں کہ آپ اسی ایریا کی جو نسل ہے اس پہ زیادہ توجہ دیں۔ پھر یہاں پہ لوگ یہ بھی سوال پوچھتے ہیں کہ ہمیں شروع کس طرح کرنا چاہیے، کیا ہمیں شروع سے ہی کوالٹی کے جانور خریدنے چاہیے؟ تو میرا ماننا یہ ہے کہ آپ کو پہلے دن سے کوالٹی کے اینیمل نہیں خریدنے چاہیے، کیونکہ ابھی آپ لرننگ فیز میں ہیں، ابھی آپ سیکھنے کی اس دورانی میں چل رہے ہیں، تو اس میں آپ کو ٹاپ کلاس کے اینیمل نہیں، پہلی بات تو ہے کہ وہ جانور ذرا آپ کو مہنگے ملیں گے، پھر ان مہنگے جانوروں پہ جب آپ سیکھیں گے تو ان کی کوالٹی کو بھی آپ کمپرومائز کریں گے، ان کی کوالٹی بھی خراب کریں گے، ٹھیک ہے؟ آپ کبھی بھی سٹارٹ میں یہ کام نہیں کر سکتے کہ آپ جانور خریدیں اور آپ ان کو فل ٹائم گروتھ کرواتے جائیں۔ میرا یہ ماننا ہے، میرا یہ ایکسپیرینس ہے جو میں نے اپنے سامنے دیکھا ہے کہ شروع میں جانور کمزور بھی ہوتے ہیں، شروع میں جانور مرتے بھی ہیں، جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو وہ بھی مرنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ پہلے نارمل سی کلاس سیٹ اسی کیٹیگری کی جو بکریاں ہیں بالکل جو 20 25 30 35 ہزار والی ہیں وہ آپ خریدیں، ان پہ پہلے کام کریں۔ جب آپ ایک موسم گرمیوں کا، ایک موسم سردیوں کا، ایک بار آپ کے پاس بچے پیدا ہوئے، ان کو آپ نے 7-8 مہینے تک پال لیا، اب آپ کا میں سمجھتا ہوں کہ 50% 60% آپ نے ایکسپیرینس حاصل کر لیا، اب آپ ٹاپ جو کوالٹی کے اینیملز ہیں ان پہ آپ جا سکتے ہیں۔ چوتھا جو آج کا پوائنٹ ہے وہ ہے جانوروں کی خوراک کے حوالے سے سمجھنا، چارہ جات، موسمیاتی عدل بدل کے ساتھ چارہ جات کون سے ہیں ان کو سمجھنا۔ بکریوں کے لیے کون سے چارہ جات ہیں، بکریوں کی خوراک کیا ہے؟ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جوار، باجرہ، مکئی، سائلیج یہ بکریوں کی خوراک ہے، بلکہ یہ بکریوں کی خوراک نہیں ہے۔ مجبوری میں کچھ بھی کھایا جا سکتا ہے، اگر آپ وہی چارہ دیں گے تو کھائیں گی، لیکن بکریوں کی خوراک کو بھی سمجھنا پڑے گا۔ بکریوں کی خوراک میں کیا آتا ہے؟ لوسن بکریوں کی خوراک ہے، جنتر بکریوں کی خوراک ہے، جو بکریوں کی خوراک ہے، ونڈا آپ کھلا سکتے ہیں، مختلف سپلیمنٹس موجود ہیں۔ تو خوراک کو موسمیاتی رد و بدل کے ساتھ آپ نے کس طرح مینج کرنا ہے، اور بکریوں کی اصل خوراک ہے کیا؟ لوگ ابھی یہاں کمنٹ بھی کریں گے کہ ہماری بکریاں ہم نے رکھی ہوئی ہیں، سائلیج کھاتی ہیں، اچھی گروتھ ہے ان کی، لیکن سائلیج جو ہے یہ بکریاں شوق سے نہیں کھاتی ہیں، ذرائع مجبوری کھاتی ہیں، اور یہ ان کی خوراک نہیں ہے، یہ ایک بیلنسڈ، ایک متوازن خوراک نہیں ہے بکریوں کے لیے۔ بڑے جانوروں کے لیے یہ ہو سکتی ہے، لیکن بکریوں کے لیے یہ ایک پسندیدہ خوراک نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے چارہ جات کی تفصیل کو سمجھنا، خوراک، متوازن خوراک کو خاص طور پہ سمجھنا، یہ بھی گوٹ فارمنگ کی کامیابی کا بیسک ایک بنیاد ہے، ایک پلر ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ 4 خاص باتیں آپ کو ضرور فائدہ پہنچائیں گی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ کا جانوروں کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہے آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ بہت سارے دوست جو ہیں وہ کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے سوالوں کے جواب نہیں دیے، تو ٹائم بھی ذرا مینج کرنا پڑتا ہے۔ جو ٹائم مجھے ملتا جاتا ہے، جب بھی میری نظر سے کوئی کمنٹ گزرتا ہے میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کا جواب دوں۔ اب میں ایک نیا سلسلہ سٹارٹ کر رہا ہوں جس میں میں شارٹ ویڈیو بناؤں گا، اس پہ جتنے بھی دوستوں کے سوال ہیں ان سارے سوالوں کو شارٹ ویڈیو کے اندر کور کر لوں گا، کیونکہ لکھنا، ٹائپ کرنا تھوڑا لمبا ہو جاتا ہے، اور ویڈیو کے اندر سمجھانا، اور کیونکہ کچھ لوگ بات پوچھ لیتے ہیں، سوال تو اتنا سا ہوتا ہے لیکن اس کا جواب جو ہے وہ بہت زیادہ لمبا دینا پڑتا ہے، تو وہ ٹائپ نہیں کیا جا سکتا اتنا لمبا، اس وجہ سے پھر ایسے سوالوں کو سکپ کرنا پڑتا ہے۔ تو اب وہ میں کوشش کروں گا کہ شارٹ ویڈیو کی شکل میں وہ جواب دے دوں۔ بہت شکریہ۔